वैसे तो बहुत से ड्रामे देखने को मिलते हैं, लेकिन चंद ही ऐसे ड्रामे होते हैं जो जानदार स्टोरी या फिर जादुई अदाकारी की वजह से याद रह जाते हैं और इन्हें बार बार देखने को दिल करता है। तो फिर आइए इस वीडियो में ऐसे ही बड़े 10 ड्रामों के बारे में बात करते हैं। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे मेहरबान नाजरीन, ये एक सुपरहिट पाकिस्तानी ड्रामा था जो हम टीवी के हाईएस्ट रेटेड ड्रामों में शुमार होता है। ड्रामे की कहानी दो बहनों और इनकी बेटियों शाइस्ता और नियारा के गिर्द घूमती है, जिनमें शाइस्ता खुदगर्ज होती है जो अपने शौहर की जिंदगी बर्बाद कर देती है, जबकि नियारा खुश मिजाज और सलीका मंद होती है। मतलब ये एक रोमांटिक और फैमिली किस्म का बड़ा ड्रामा था जिसे महा मलिक ने लिखा और फारूक रेंद ने डायरेक्ट किया। ड्रामा सीरियल मेरे मेहरबान में आयजा खान, नीलम मुनीर, सनम चौधरी, मदिया रिजवी और हुमायूं अशरफ समेत के बड़े अदाकार देखने को मिले और इस ड्रामे में आयजा खान की अदाकारी को सभी ने बहुत पसंद किया। ड्रामा सीरियल मेरे मेहरबान की नंबर ऑफ एपिसोड 28 थी और ये ड्रामा 2014 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल मेरा नसीब एक बड़ा पाकिस्तानी ड्रामा जो अगर आपने पहले नहीं देखा तो ये ड्रामा आप लाजमी देखें, क्योंकि ये एक म्यारी ड्रामा था और इस ड्रामे की स्टोरी ऐसी है कि सीधी आपके दिल को छू जाए। ये दो बहनों की कहानी थी जो दोनों एक ही वक्त में पैदा हुई और इनकी किस्मत एक खानदानी राज से जुड़ी होती है। ड्रामा सीरियल मेरा नसीब एक रोमांटिक, सस्पेंस और सोशल किस्म का ड्रामा था जिसे सुमेरा फजल ने लिखा और अदनान अहमद ने डायरेक्ट किया। इस ड्रामे की मेन कास्ट में सायरा यूसुफ, सनम सईद, इमरान अब्बास, अदील हुसैन और इमरान असलम जैसे बड़े अदाकार देखने को मिले। 23 एपिसोड पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल मेरा नसीब 2011 में हम टीवी पर और फिर इंडियन चैनल जिंदगी पर दिखाया गया। ड्रामा सीरियल कुछ अनकही एक ऐसा पाकिस्तानी ड्रामा जो जिसने भी देखा बस देखता ही रह गया। दिल को छू जाने वाली स्टोरी पर मबनी ड्रामा सीरियल कही अनकही एक सुपर हिट ड्रामा था जिसकी कहानी एक बड़े बिजनेसमैन के बेटे शहरियार और इनके ड्राइवर की बेटी जोया के गिर्द घूमती है। दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, लेकिन फैमिली बैकग्राउंड की वजह से इन्हें कई तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ड्रामा सीरियल को नादिया अख्तर ने लिखा और आसिम अली ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की मेन कास्ट में शहरियार, मुनव्वर सिद्दीकी, आयजा खान और उर्वा हुसैन मरकजी किरदारों में शामिल थे और इन तीनों ही की अदाकारी को काफी पजीराई मिली। 23 एपिसोड पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल कहीं अनकही 2012 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल अलविदा रोमांस और सस्पेंस से भरपूर ड्रामा सीरियल अलविदा एक सुपरहिट पाकिस्तानी ड्रामा था जो अपनी बेहतरीन स्टोरी की वजह से बहुत ज्यादा देखा गया। ये एक लव ट्रायंगल किस्म का ड्रामा था जिसमें एक दूसरे से मोहब्बत के साथ हसद, कुर्बानी और जज्बात को दिखाया गया। ड्रामे में कई बड़े अदाकार एक साथ देखने को मिले जिनमें इमरान अब्बास, लबीन वकार, सारा खान, सनम जंग और जाहिद अहमद शामिल थे। ड्रामा सीरियल अलविदा को सुमेरा फजल ने लिखा और शहजाद कश्मीरी ने डायरेक्ट किया। 20 एपिसोड पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल अलविदा 2015 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल तन्हाई नाजरीन अपने वक्त का एक और कमाल का पाकिस्तानी ड्रामा जिसकी कहानी ऐसी है कि जिसमें ना सिर्फ आपको रोमांस देखने को मिलता है बल्कि इसमें कई अहम सोशल और फैमिली इश्यूज को भी हाईलाइट किया गया। इस ड्रामे को सरवत अजीज ने लिखा और फहीम बर्नी ने डायरेक्ट किया, जबकि इस ड्रामे की मेन कास्ट में आयशा उमर, गौहर मुमताज, सोहेल अब्दू और जफर रहमान शामिल थे और इस ड्रामे की कहानी भी इन चारों ही के गिर्द घूमती है। ड्रामा सीरियल तन्हाई की कहानी फैज और आरजू की थी, जिनके दो बच्चे होते हैं। आरजू अपनी ख्वाहिशात की वजह से और नौकरी की वजह से फैज से अलहदा होकर मोहसिन नामी लड़के से शादी कर लेती है और फिर कहानी में एक नया मोड़ आता है। ड्रामा सीरियल तन्हाई 2013 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ और फिर अपनी मकबूलियत की वजह से कई इंडियन चैनल्स पर भी दिखाया गया। ड्रामा सीरियल मार नाज़रीन पाकिस्तान का एक बड़ा ड्रामा जो अगर आप पहले नहीं देख सके तो इसे लाजमी देखें, क्योंकि इस ड्रामे का शुमार पाकिस्तान के चंद उन ड्रामों में होता है जो ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में देखे गए। ड्रामा सीरियल मार को उमैरा अहमद ने लिखा और आमना नवाज खान ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की मेन कास्ट में सबा कमर, अदनान सिद्दीकी और आमना शेख थे और ड्रामे की कहानी भी इन तीनों ही के किरदारों के गिर्द घूमती है। ये कहानी थी दो बहनों एमन और समन की जो दोनों ही एक दूसरे
سے مختلف سوچ رکھتی ہیں۔ امر سمجھدار، رشتوں کو نبھانے والی اور سلیقہ مند ہوتی ہے، جبکہ سمن خواہشات کی غلام، دولت کی ہوس اور لالچی ہوتی ہے، اور انہی خواہشات کی وجہ سے آخر اس کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ 25 ایپیسوڈ پر مشتمل ڈرامہ سیریل مارچ 2012 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل محبت صبح کا ستارہ ہے۔ ناظرین، اپنے وقت کا ایک معیاری ڈرامہ جو دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے، اور اس ڈرامے کی سٹوری ایسی ہے کہ آپ کو الجھا کے رکھ دے گی۔ ڈرامہ سیریل کو عمیر احمد نے لکھا اور سکینہ سمو نے ڈائریکٹ کیا، جبکہ اس ڈرامے کی کہانی ایک یتیم لڑکی رمیسا سکندر کے گرد گھومتی ہے، جو والدین کی وفات کے بعد کئی مشکلات کا سامنا کرتی ہے، جبکہ ان کے علاوہ فیملی ایشوز اور رومانس کا بھی خوب تڑکا دیکھنے کو ملتا ہے۔ ڈرامہ سیریل محبت صبح کا ستارہ ہے میں عدیل حسین، مکال ذوالفقار اور صنم جنگ نے مرکزی کردار نبھائے، اور ان تینوں ہی کی اداکاری کو کافی پذیرائی ملی۔ 23 ایپیسوڈ پر مشتمل ڈرامہ سیریل محبت صبح کا ستارہ ہے 2013 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل مستانہ ماہی۔ ناظرین، بات اگر ہم ٹی وی کے رومانٹک ڈراموں کی ہو تو پھر ہم مستانہ ماہی جیسے بڑے ڈرامے کو کیسے بول سکتے ہیں، جو نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں مقبول ہوا، اور یہ ایک اپنے وقت کا رومانٹک اور ایموشنل قسم کا بڑا ڈرامہ تھا۔ اس ڈرامے کو سمیرہ فضل نے لکھا اور رومی انشا نے ڈائریکٹ کیا۔ اس ڈرامے کی مین کاسٹ میں فہد مصطفیٰ اور مہرین راحیل تھے، اور ڈرامہ سیریل مستانہ ماہی میں نہ صرف ان دونوں کی جوڑی بلکہ اداکاری کو بھی کافی زیادہ پذیرائی ملی، اور اس ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں بھی کئی بڑے اداکار ایک ساتھ دیکھنے کو ملے۔ ڈرامہ سیریل مستانہ ماہی 2011 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا، اور اس کی نمبر آف ایپیسوڈ 16 تھی۔ ڈرامہ سیریل میرے قاتل میرے دلدار۔ ناظرین، ایک سادہ لیکن یونیک قسم کا بڑا پاکستانی ڈرامہ جو اپنے وقت میں کافی زیادہ مقبول ہوا، اور اس ڈرامے کی سٹوری ایسی ہے کہ سیدھی آپ کے دل کو چھو جائے، کیونکہ اس ڈرامے میں رومانس تو دیکھنے کو ملتا ہی ہے، لیکن کئی اہم فیملی ایشوز سے بھی پردہ اٹھایا گیا، اور یہی وجہ تھی کہ یہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں دیکھا گیا۔ ڈرامہ سیریل میرے قاتل میرے دلدار کو عالیہ بخاری نے لکھا اور عاصم علی نے ڈائریکٹ کیا، جبکہ اس ڈرامے کی مین کاسٹ میں کئی بڑے اداکار ایک ساتھ دیکھنے کو ملے، جن میں مین کرداروں میں مہوش حیات، احسن خان اور عدنان صدیقی تھے، اور اس ڈرامے کی کہانی بھی ان تینوں ہی کے کرداروں کے گرد گھومتی ہے۔ مطلب یہ ایک لو ٹرائنگل ٹائپ ڈرامہ تھا۔ ڈرامہ سیریل میرے قاتل میرے دلدار کی نمبر آف ایپیسوڈ 26 تھی۔ ڈرامہ سیریل عشق گمشدہ۔ ناظرین، پاکستان کا ایک شعرۂ آفاق ڈرامہ جو اپنے وقت میں بے حد مقبول ہوا، اور اس ڈرامے نے مقبولیت کے کئی ریکارڈ بنائے۔ یہ ایک بڑا پاکستانی ڈرامہ تھا جسے نور الہدا شاہ نے لکھا اور اسام حسین نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے کی مین کاسٹ میں ہمایوں سعید، ثروت گیلانی، آمنہ شیخ، سمینہ پیرزادہ، جاوید شیخ، آصف رضا میر اور بہت سے اداکار دیکھنے کو ملے۔ اس ڈرامے کی کہانی علی اور علیزے کے گرد گھومتی ہے، جو بیسٹ فرینڈ ہوتے ہیں، اور ان کی ایک دوست نیہا ہوتی ہے۔ علیزے اور علی کی دوستی جب شادی میں بدلنے لگتی ہے تو ان دونوں میں مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر اس ڈرامے کی کہانی میں ایک نیا موڑ آتا ہے۔ مطلب یہ ایک لو ٹرائنگل قسم کا ڈرامہ تھا جو 2010 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا، اس کی نمبر آف ایپیسوڈ 17 تھی۔ تو ناظرین، یہ وہ 10 بڑے پاکستانی ڈرامے جو اپنے وقت میں بے حد مقبول ہوئے، اور یہ وہ ڈرامے ہیں جو کہ ہم ٹی وی پر دیکھنے کو ملے۔ تو کیا آپ نے یہ پہلے ڈرامے دیکھیں، یا پھر ان میں سے آپ کو کوئی پسندیدہ ڈرامہ ہے تو کمنٹس کے ذریعے آپ ہمیں بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ مزے کے تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔